अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बर्ड सोसाइटी। और आज की वीडियो का टॉपिक, जैसा कि आपको वीडियो के टाइटल से पता लग चुका होगा, तो इंशाल्लाह कोशिश करते हैं आज आप लोगों को बताऊं कि शराजी पिजन्स क्या होते हैं। मैंने जिस तरीके से आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताया था कि बहुत सारे लोगों को तो जो है वो पता ही नहीं है कि शराजी कबूतर होते क्या हैं और शराजी कबूतरों की जो है वो पहचान क्या होती है। तो आज इंशाल्लाह आप लोगों को बताऊँगा कि शराजी कबूतर होते क्या हैं और उनकी पहचान क्या है। और अगर आप मुझसे ख़रीदना चाहते हैं, जो मैंने प्राइसेस आपको लास्ट वीडियो में बताई थी, जो कि थी 1000 रुपये ब्रीडर पेयर के लाल शराजी और 1200 रुपये ब्लैक शराजी के पेयर्स के मैंने आपको बताई थी। तो आज आपको शराजी की पहले तो पहचान बताता हूँ, फिर आपको इंट्रोड्यूस करवाता हूँ मुख्तलिफ़ रेट्स जिनको आप इस्तेमाल करके अपने इलाकों में कारोबार कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, कराची, मानसेरा, पेशावर, बन्नू, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, यहाँ पर शराजियों के जो रेट चल रहे हैं वो तकरीबन चल रहे हैं 2000-2500 रुपये। जिस पेयर की मैं आपको वही सेम पेयर 1000 रुपये में दूंगा। और जो स्याह शराजी है 2500 रुपये का, वो मैं आपको तकरीबन 1200 रुपये में पेयर दूंगा, यानी कि आधो आध कीमत का फ़र्क आपको पड़ जाएगा। तो आप मुझसे ले सकते हैं और कार्गो की सहूलत भी मौजूद है। तो चले पहचान की तरफ जो है ना वो पहले चलते हैं। तो ये आप देख लें, ये होता है शराजी कबूतर। पहले आप लोगों को दिखा देता हूँ यहाँ से। माशाल्लाह ये देख रहे हैं, ठीक है। ये देखें, इसकी आपने जिस चीज़ पे फोकस करना है ना वो है इसकी नोक, ठीक है। नोक के साथ ही जो आँख और इसके यहाँ पे कलर पैटर्न है ना, ये जिस तरीके से वो हम बचपन में 3 लिखा करते थे, तो ये आँख के गिर्द इस तरीके से ऐसी कटिंग आती है। आँख के गिर्द फिर एक कटिंग और फिर ये सीधा नीचे, ठीक है। तो ये शराजी कबूतर होता है। ये देख रहे हैं, दोबारा आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये आँख के गिर्द आया, फिर उसके बाद हल्की सी लकीर खींची और फिर, और इसका पोटा शराजी का जो सामने वाला है ना, गर्दन और ये सामने वाला पोटा, ये वाइट होना चाहिए, ठीक है। ये बंद नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ये बंद हो जाएगा तो ये खाल कबूतर कहलाएगा, ठीक है। वो खाल भी आपको दिखाता हूँ, लेकिन ये है कि ओवरऑल शराजी कबूतर, ये स्याह शराजी है। ये माशाल्लाह से आप देख लें, पर इसके ज़बरदस्त पूरे, ठीक है। और शराजियों के अंदर जो एक और क्वालिटी देखी जाती है वो इसकी दुम है, कि इसकी जो दुम होनी चाहिए ना वो वाइट होनी चाहिए। अगर इसकी दुम कलर में आ जाती है, जैसे ये स्याह शराजी है, इसकी दुम भी जो है वो काले कलर की हो जाती है, तो फिर ये तोगे कहलाते हैं। और तोगों की प्राइस रिलेटिवली कम होती है, ठीक है। ये देख लें, ये शराजी है, पूरा जिस्म वाइट, गर्दन, सर और पर ये कलर में होना चाहिए, बाकी सारे इसके वाइट होने चाहिए। पाँव पे अगर पामोज़ हो तो अच्छी बात है, इसके बिल्कुल हल्की सी सॉक्स है, ठीक है। अगर पाँव पे पामोज़ हो तो अच्छी बात है, अगर पामोज़ नहीं है फिर भी ये शराजी कहलाएंगे, लेकिन 100-150 रुपये का फ़र्क पड़ जाता है, ठीक है। ये शराजी कबूतर है। अब इसके अंदर कुछ क्वालिटीज़ आती हैं, वो क्वालिटीज़ में आपको जो है वो मज़ीद एक बर्ड है मेरे पास यहीं पर, वो मैं पकड़ के आपको दिखाता हूँ। ओके, तो ये दूसरा बर्ड जो है ना मैंने हाथ में ले आया हूँ, ये मेरा एक ब्रीडर मेल है रेड शराजी का। एक इसकी आंख बेचारे की जो है वो डैमेज्ड है, उससे देख नहीं सकता, दूसरी आंख इसकी रिकवर है। ये मैंने कबूतर जो है मेरे पास जब आया था, माशाल्लाह से बहुत सेहतमंद था। इवन दो इसकी एक आंख डैमेज है फिर भी ये सेहतमंद था। अब इसकी क्वालिटी मैं आपको दिखाता हूँ। अब ये शराजी में ऐसी क्वालिटी है जिससे शराजी का जो है वो रेट बढ़ जाता है, ठीक है। लेकिन इसकी ओवरऑल मैं आपको ना सारी क्वालिटीज़ भी दिखाता हूँ और आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप शराजियों की पहचान कर सकते हैं, ठीक है। माशाल्लाह से हेल्दी बर्ड है। ये देखें, इसका ये पर एक वाइट है, ठीक है। दूसरे नंबर पे आपको दिखाता हूँ, एक इसका पर जो है वो कलर में मौजूद है, ठीक है। तो ये जो शराजी होते हैं ना, ये शराजी कहलाते हैं चप। चप से मुराद है कि एक पर दूसरे कलर का हो और एक पर दूसरे कलर का हो, तो ये चप कहलाते हैं, ठीक है। लेकिन अब इसके अंदर दूसरी क्वालिटी जो मैंने आपको बताया था कि पर के अंदर अगर कलर आ जाए तो ये इसकी जो है वो क्वालिटी डाउन हो जाती है, ठीक है। तो अब एक साइड से तो इसकी क्वालिटी अच्छी है, वो क्या है कि इसका एक पर वाइट है और एक पर जो है ना इसका कलर में है। लेकिन दुम की जानिब से जो है ना इसके अंदर चूँकि कलर आ गया, पूरी अगर वाइट होती तो ये कबूतर ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का होता, लेकिन चूँकि पर में इसके दुम के अंदर इसके कुछ परों में कलर आ गया तो इसकी क्वालिटी डाउन होगी। तीसरे नंबर पे इसके पाँव पे पामोज़ देखें, यानी कि इसका पाँव जो है वो पूरे तरीके से ढका हुआ है,
ٹھیک ہے، اس پہ پر ہیں اور ماشاءاللہ سے بہترین قسم کے پاموز ہیں اس کے اوپر. تو جب یہ کبوتر کھڑا ہوتا ہے، چلتا ہے، تو چلتے ہوئے خوبصورت لگتا ہے، کیونکہ اس کے ایک تو پاموز ہیں اور پاؤں جو ہیں وہ پروں کے ساتھ لہلاتے ہیں، ٹھیک ہے، چلتے ہوئے بھی. تو یہ جو کوالٹی ہوتی ہے شرازیوں کی، یہ کوالٹی نارمل کوالٹی سے تھوڑی اچھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اچھی سے مراد یہ ہے کہ اگر نارمل کوالٹی کا شرازی آپ کو میں 1000 روپے کا پرووائڈ کروں گا، تو چپ جو ہوں گے وہ تقریباً آپ کو 1300-1400 روپے کا پرووائڈ کروں گا. اب ایک اور کوالٹی میں آپ کو بتاتا ہوں جو میرے پاس ہے شرازیوں کے اندر. آپ کو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر شرازیوں میں یہ چیزیں موجود ہیں تو اس کی پرائس آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ یہ تھوڑی سی ہائی ہو. تو اب یہ میرے ہاتھ میں ایک اور جو ہے نا ماشاءاللہ سے میل ہے. اب اس کا پر دیکھیں، ایک وائٹ ہے، ٹھیک ہے، اور دوسرے نمبر پہ بلیک ہے. لیکن اب آپ اس کے اندر ایک کوالٹی چیک کریں کہ بلیک ہونے کے باوجود اس کے اندر جو ہے نا یہ وائٹ کلر کے پر آئے ہوئے ہیں اور یہ لائن بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. یہ اگر ہم پر مزید نکال دیں گے نا تو اس کبوتر کے اندر ایک کوالٹی ہے جس کو کچ پرا بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ کوالٹی یہ ہوتی ہے کہ آپ پر ایک نکالتے ہیں کوئی کلرڈ، تو ادھر سے نیکسٹ جو پر آتا ہے وہ وائٹ والا پر آتا ہے. تو ایسے کبوتروں کو کچ پرا بولا جاتا ہے اور ایسے کبوتروں کی مارکیٹ کے اندر ڈیمانڈ جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے. اب میرے پاس ایک اور کبوتر ہے، وہ بھی آپ کو بعد میں پکڑ کے دکھاتا ہوں. لیکن آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کو ایسا شرازی ملتا ہے جس کے یہ والے پر وائٹ ہوتے ہیں اور وہ کچ پرا ہوتا ہے، تو ایسے کبوتروں کو شرازیوں کے اندر اگر یہ کوالٹی آپ کو مل جائے تو یہ کبوتر کی ویلیو بڑھا دیتا ہے. یعنی کہ اگر میں بلیک شرازی آپ کو 1200 روپے کا پیئر بیچ رہا ہوں اور اگر وہ کچ پرا بھی ہے تو وہ ہی اس کی ڈیمانڈ 1200 سے ہٹ کے جو ہے وہ 1400-1500 روپے تک چلی جاتی ہے اس پیئر کی قیمت. تو آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوگی. اور اب اس کے اندر دو کوالٹیز موجود ہیں. ایک اس کا پر بھی جو ہے وہ وائٹ ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ چپ ہے. اور دوسرے نمبر پہ اس کا جو یہ پر کے اندر یہ کوالٹی ہے نا کہ ایک نکالیں گے بلیک والا تو نیکسٹ جو پر آئے گا وہ وائٹ کلر کا آئے گا. تو یہ ڈبل کوالٹی والا ہو گیا. تو ایسے کبوتر آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ کم سے کم بھی آپ کو 2000-2500 روپے کا پیئر ملے گا، ٹھیک ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ شرازیوں کے اندر اگر آپ نے کوالٹیز کو چیک کر رہے ہیں تو وہ کس طریقے سے ہیں. پہلے نمبر پہ سمپل شرازی، ان کے آبرو بنی ہوئی ہو، آنکھ کے گیٹ، ٹھیک ہے. اور دوسرے نمبر پہ ان کے پر جو ہیں وہ کلر کے اندر ہوں، باقی ان کی ٹیل اور نیچے کا جتنا دھڑ ہے وہ وائٹ کلر میں ہونا چاہیے. دوسرے نمبر پہ ان کا ایک پر وائٹ ہو، ٹھیک ہے، اور ایک پر کلر میں ہو. تو ایسے کبوتروں کو چپ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ان کی پرائس نارمل کبوتر سے وہ زیادہ ہوتی ہے. تیسرے نمبر پہ ایسے کبوتر آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں جو کبوتر نارمل جیسے دکھتے ہوں لیکن ان کے اندر یہ کوالٹی موجود ہو کہ اگر ہم ان کا ایک پر کلر والا نکالیں گے تو نیکسٹ پر جو آئے گا وہ وائٹ آئے گا، ٹھیک ہے. اور چوتھی کوالٹی آپ کی یہ ہو سکتی ہے کہ ایک پر وائٹ بھی موجود ہے اور اس کے دوسرے پر میں یہ خاصیت بھی موجود ہے کہ اگر ہم پر نکالیں گے تو وہاں پر ہم ڈیزائن بنا سکتے ہیں مختلف قسم کا. تو ایسے کبوتر جو ہے یہ آپ کوالٹی تر کوالٹی یہ آپ چیز ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کو اتنے روپے کے ملیں گے، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ہوپ فلی ابھی تو سمپل شرازی آپ لوگوں کو چاہیے، آپ کوشش کریں انہی کے اوپر کام کریں. باقی آپ لوگوں کو اگر کچ پرے شرازی چاہیے ہو یا اگر آپ کو گنڈے دار جن کو شرازی کہتے ہیں یا پھر اگر آپ کو چپ شرازی چاہیے ہو تو وہ بھی انشاءاللہ ہوپ فلی امید کرتا ہوں کہ آنے والے ٹائم کے اندر آپ کو مل جائیں گے. باقی اگر آپ نے کوئی بھی اس طرح کا پرندہ پرچیز کرنا ہے مجھ سے تو جائیں ڈسکرپشن میں میرا نمبر دیا ہوا ہے. تو اس نمبر پر جا کر آپ نے مجھے واٹس ایپ پہ میسج کرنا ہے، اپنا سٹی بتانا ہے اور اپنی ڈیمانڈ آپ نے بتا دینی ہے. تو انشاءاللہ جمعے یا اتوار والے دن آپ کو جو ہیں وہ برڈز کارگو کروا دیے جائیں گے. تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. تو اسی کے ساتھ ویڈیو کا اختتام ہوا. اچھا تھا، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.